अस्सलाम वालेकुम अवैस। अवैस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ऐसे है कि जिससे देखिए हम ये नहीं कह रहे कि बद्दुआ करना नाजायज़ है, बद्दुआ मज़लूम करेगा क्योंकि मज़लूम के साथ अगर कुछ बुरा हुआ है और हिदायत अगले ने ना पाई, हिदायत की दुआ तो देते हैं, लेकिन बद्दुआ ऐसी चीज़ है जो हम भी मतलब मैं भी अपनी बात भी करूँ तो कभी ज़िंदगी में किसी ने आपका दिल दुखाया हो या आपका हक़ मारा हो तो हम भी हमारे दिल से कहीं ना कि उसके लिए ऐसी बात निकल जाती है कि अल्लाह करे उसके साथ ये हो जाए। तो मुझे ये बताएं कि क्या, और वो लोग जो कि जिनकी आदत ही है कि कोई बुरा करे ना करे वो भी करते रहते हैं बद्दुआ, तो क्या उनकी बद्दुआ में कोई ऐसी वेटेज होती है? जज़ाकल्लाह, तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वहदुल शरीक है। दुरूद ला महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर। यकीनन दुआ की दो इक़साम हैं समझने के लिए, जैसे कि आपने फरमाया। एक दुआ खैर है जो किसी भी इंसान के लिए, अपनी ज़ात के लिए, किसी दूसरे के लिए होनी चाहिए, और ऐसे ही बद दुआ है यानी दुआ बद है जो ज़ाहिर इंसान ख़ुद को तो कम व बेश ही देता है, दूसरों को ज़्यादा देता है। अब उसकी भी दो कैफ़ियत हैं। एक कैफ़ियत ये है कि किसी के साथ जुल्म हुआ है, किसी के साथ आपने नाइंसाफ़ी की है, उसके बस में कुछ नहीं है। ऐसी सूरत हाल में जो वो दुआ देता है, अहदीस में आया कि जिसने भी अपने ऊपर जुल्म करने वाले को दुआ दे दी फ़क़द इंतसरा, उसने इंतकाम ले लिया, बदला ले लिया। यानी इससे पता लगता है कि ये जो बद दुआ उसने अपने ऊपर होने ऊपर जुल्म के नतीजे में दी है, ये बहुत हैवी है, इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा और इसके नतीजे में दुनिया और आखिरत में सामने वाले जिसने जुल्म किया उसको हिसाब चुकाना पड़ेगा। दूसरी कैफियत ये है कि जी किसी ने कोई जुल्म किया ही नहीं है, एक आदमी आदी है, वो चलते फिरते लोगों को डराने के लिए बद्दुआ देता है या देने का कहता है। ऐसे शख्स की बद्दुआ में कोई दम नहीं होता, बल्कि याद रखिएगा जो बुरे कलमात वो दूसरों के लिए कहता है वो उसके लिए कम बेश होते हुए नजर आएंगे। हाँ, वो कह गलत रहा है ना, क्योंकि उसकी असल में दुआ हो या बद्दुआ, अल्लाह ताला तो समीउन बसीर है। ऐसा कोई जुमला नहीं है जिसको वो सुन ना सकता हो, जो उस तक पहुंचता ना हो। मगर जब कोई चीज़ दिल से दी जाती है, माँ की दुआ देखें, वो माँ दिल से ही दुआ देती है बच्चों को। इसी तरह कोई बद्दुआ देता है, जो जुल्म उसके ऊपर हुआ होता है वो दिल से दे रहा होता है कि परवरदिगार मेरे बस में कुछ नहीं था, इन्होंने मेरे साथ ऐसे किया है। लिहाजा किसी भी मोमिन को बद्दुआ देना शरई तौर से नाजायज़ है, अनलेस कोई इंतहा का जुल्म हुआ है और उसके पास बदला लेने के लिए कुछ भी नहीं। हज़रत मारूफ गरकी अलैहिर्रहमा एक जगह से गुजर रहे थे, गोया आबे दजला है, दरिया का किनारा है, वहाँ पे चंद लोग अयाशी कर रहे हैं, यानी मस्ती कर रहे हैं, नाच रहे, गा रहे और अपनी ज़िंदगी में मगन है, और जो कि खिलाफ शरअ नज़र आ रहा था। तो आपने देखा और देख के दुआ की, यहाँ तक कि जो चाहने वाले उन्होंने कहा आप ज़रा इनके लिए कुछ बदुआ कर दें, ये लोग कैसे लोग हैं, बिगड़े हुए लोग हैं। मगर आपने कहा कि परवरदिगार इनको दुनिया और आखिरत में भी ऐसी हंसता खेलता रखे। ये तो बस्तियाँ कर रहे हैं, खिलाफ शरअ काम कर रहे हैं, ये आपने क्या किया? उसका नतीजा क्या हुआ? थोड़ी देर बाद वो लोग आए, नौजवान, उन्होंने कहा कि बुजुर्ग हम आपके हाथ पे बैत करना चाहते हैं, हम गुनाहों में मस्त है, आपको देख के हमें ख्याल आया, परवरदिगार ने हमारे दिल में ख्याल डाल दिए, अब हम कुछ अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो दुआ के असरात हैं, बद्दुआ के असरात हैं, देने वाला कौन है, शख्सियत क्या है, और ख़ास तौर से अगर आपने किसी का दिल दुखाया, उसके बस में नहीं, मजलूम की और उसकी बद्दुआ से बचें। उसके लिए घड़ी नहीं देखी जाती, उसके लिए दर्द देखा जाता है। अगर उसका दर्द पहुंच गया है तो फिर आपकी, मैं समझता हूँ कि इसी दुनिया मकाफात अमल भी, और वहां भी आपको हिसाब देना पड़ेगा। क्योंकि पर्दा कोई नहीं है, जब मजलूम जब बद्दुआ देता है तो फिर उसको अल्लाह के तबान कोई पर्दा नहीं होता और वो सबसे पहले अल्लाह तक पहुंचती। हमारे साथ एक कॉलर भी है इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम जी, इम्तियाज़ हमारे साथ कॉलर है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा इम्तियाज़ साहब जी, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र। बस आप अपने टीवी की शुक्र अल्लाह आवाज़ ना। कम मैं कर अपने लीजिए। बेटे के बारे में पूछ रही थी, मेरा बेटा बहुत बीमार है। जी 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 बताइए। मेरा बेटे को मेरे बदवा की लगी है, अभी काम नहीं करता है, आज 1.5 साल हो गया है। अस्पताल में उसको दाखिल करवाया हुआ है, उसका दिमाग ही नहीं काम करता है, काम भी नहीं करता है, बस मारता कुटता है। तो मुझे कुछ बता दे ताकि मैं जो वजीफा शिफा करूं तो मेरा बेटा ठीक हो जाए। अब दवावां भी करती हूँ, रात को नफल भी पढ़ती हूँ, पूरी पूरी रात तहज्जुद भी पढ़ती हूँ, दवाएं करती हूँ, कोई मेरी दवा नहीं लग रही है। मेरे बेटे को मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे कुछ मेहरबानी बता दे। अच्छा आप मुझे बताएं कि आपने कहा कि आपकी बद्दुआ लगी, आपने क्या करता था ऐसा, आपने क्या बद्दुआ दी थी उनको? कुटता है, काम नहीं करता।
میں بدوا یہی دیتی ہوں, میں کہتی ہوں بیٹا مار جا, میری جان چھوٹ جائے, مجھے مارتا تھا نا پھر میں بدوا میں ہی اس کو دیتی ہوں, میں کیا کروں, کام نہیں کرتا ہے, میں کہاں سے پیسے لاؤں. اللہ, وہ دیکھیں آپ ماں ہے نا, تو اب وہی ماں جو ہے وہ پریشان بھی اگر وہ بیٹا کام نہیں کر رہا. کیا وہ بیٹے کا ابھی بھی رویہ ویسے ہی ہے, ابھی بھی ویسے لڑتا کوڑتا آپ کو مارتا ہے؟ ابھی یہ 1 مہینہ ہو گیا ہاسپٹل میں داخل کروایا ہوا ہاسپٹل ہے. میں اب تو بیمار ہو گیا ہے. ہاں جی, بیمار ہے, دماغ نہیں کام کرتا ہے سر. اچھا چلیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ ذرا ہمارا شو دیکھتے رہیے. ابھی میں آپ کو وظیفہ بھی بتاتی ہوں, میرے ساتھ یہاں پہ مفتی عمران الحق صاحب بھی ہیں, مفتی نوید بھی ہیں, تو آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں, آپ شو دیکھتے رہیے گا. اب یہ دیکھیں نا, یہ ماں, اب یہ مطلب بیٹا ایسا تھا, وہ کہتے ہیں نا وہ پھر نافرمان اولاد, پھر نافرمان اولاد کو ماں باپ بددعائیں دیتے ہیں. یہاں پہ وہ ماں کو مارتا بھی تھا, وہ ماں نے بددعا دی, اب وہ بچہ بیمار ہے, تو اب وہی ماں جو ہے وہ رو کے کال کری ہیں, وہ کہتی میں اتنی دعائیں مانگتی ہوں کہ بجے میں نے میری بددعا تھی کہ واپس ہو جائے. کہ وظیفہ بتا دیں. ہاں, وظیفہ ہی بتا دیتا ہوں. اور اس کال سے ان سب ماؤں کے لیے, باپ والدین کے لیے سبق ہے کہ کبھی بھی غصے میں بھی نا اپنی اولاد کو کوسے نہیں. کوسنا جو کہتے ہیں کہ غصے میں کچھ بول دیا, بددعا دے دی, وہ بھی پھر انہی کے لیے اذیت کا ذریعہ بنتا ہے. لیکن دیکھیں یہاں تو ماں پہ ہاتھ اٹھاتا تھا, ہاں, ہاتھ اٹھاتا تھا. مقصد اللہ سے ہدایت کی دعا کر لیں. اب ڈبل اذیت ہو گئی. مجھے ان کے واقعہ سے ایک واقعہ یاد آ رہا تھا کہ 3-4 سال پہلے ایسے ہوا تھا کہ وہ لڑکا نوجوان بالکل, اور اس کی شادی بھی قریب تھی, وہ پتہ اس کی ماں نے کس بات پہ اس کو بددعا دی, اور رات کے ٹائم میں وہ نادرا کا آفس NIC بنوانے گیا. وہاں سے پھر جو نا کوئی ضرورت تھی کہ پیرنٹ میں سے کسی کا چاہیے تھا NIC, ایمرجنسی میں وہ رات کے 1-1:30 بجے محلے سے گزر رہا تھا. تو اسی دن ایک نیا وہ بریکر بنا تھا, اس کو پتہ نہیں تھا, اسپیڈ میں جا رہا تھا کہ دلی سے وہاں سے وہ اپنے گھر سے NIC لے کے آیا, وہ وہاں پہ انتظار کر رہا ہے. اس بریکر کے اوپر وہ بائک اس کی ایسی اچھلی کہ صبح ماں نے بددعا دی تھی کہ اس طرح کوئی ہلاک ہونے کی نا, مر جا, ایکسیڈنٹ ہو جائے تیرا, اس طرح کی. اور وہی ہوا کہ وہ بائک اس کی اچھلی اور پلٹ کے گرا روڈ کے اوپر, سڑک پہ اسی وقت ختم ہو گیا وہ بیچارہ. تو مائیں بہت احتیاط کریں. وظیفہ میں بھی یہ بتا دیتا ہوں کہ ویسے خود دعا کر رہی ہیں, بتا رہی ہیں تہجد میں دعا کرتی ہیں, اس کا کوئی اسپیسیفک وظیفہ تو نہیں ہے, لیکن کثرت سے سورہ فلق اور ناس پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے پناہ چاہیں کہ من شر ما خلق, اس میں آتا ہے نا, ہر مخلوق کی شر سے محفوظ ہو جائیں. تو پڑھ کے اس پہ دم بھی کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اس کے صدقہ توفیق اللہ تعالیٰ اس کو ٹھیک کر دے, وہ راہ راست پر آ جائے اور صحت یاب ہو جائے. آپ کیا وظیفہ دینا چاہیں گے نوید بھائی؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے سلسلے میں جیسے حضرت نے کہہ دیا, ایک تو ماں باپ کو بہت احتیاط کرنی چاہیے, اور پھر اولاد کی میں نے پہلے بھی کہا کہ تربیت سب سے بڑا وظیفہ. آج کل ایک قوم کا یہ بھی بڑی رجحان بن گیا ہے کہ جناب ہمیں کوئی وظیفہ دے دیں. دیکھیے, قرآن مجید فرقان حمید عمل کرنے والی کتاب ہے, وظیفے والی کتاب یہ بعد میں ہے. اولاً تو ہم نے قرآن پر از اول تا آخر عمل کرنا ہے, تو گھروں میں قرآن کے نظام کو ہمیں رائج کرنا چاہیے, اپنی اولاد کی تربیت صحیح کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا کریں اور اللہ کے حضور یہ بھی معافی مانگے, اور اپنے بچے کو بھی کہیں کہ وہ بھی معافی مانگے. اور وہ بھی اگر اس کا دماغ بالکل ختم نہیں ہو گیا, ظاہر ہے پھر تو وہ مرفوع القلم ہے, لیکن اگر درست ہے تو وہ بھی نماز پڑھے تاکہ نظام کے اندر بہتری آئے. اور یہ اللہ رب العالمین کا اسم ہے یا سلام یا سلام, اس کا بھی ورد کریں, آیت الکرسی پڑھیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری فرما دے. اب دیکھیں ویسے کتنی عجیب سی بات ہے نا کہ وہ مائیں وہی کال کر کے جو مار بھی کھاتی رہی اپنی اولاد سے, اور جس نے بددعا بھی کی, وہ کہتے ہیں کہ میں کہتی ہوں مر جائے میری جان چھوڑ دے تو, اب وہی رو رہی ہیں. وہ کہتی میں نے دعائیں بھی بڑی کی ہیں. بیٹے نے بھی مطلب نہیں کہیں ایسا نہیں کہ اس نے کہیں استغفار کی تسبیح کی ہو, یا اس نے بھی ماں سے معافی مانگی ہو, تو جس کو ایسی بددعا لگی ہو تو اس کے لیے بھی تو کوئی جو ہو نا وظیفہ کہ اس کو وہ بھی معافی اگر مانگے ساتھ میں, وہ کیا پڑھے. سب سے بڑا وظیفہ بتاؤں تمام وظائف جو دیے گئے ان کی قدر کرتے ہوئے, یہ بیٹا فوراً ماں سے معافی مانگے, ماں قبول کرے معافی, اس کے مسائل حل ہوں گے. کیونکہ ماں کی جو بات لگی ہے نا وہ اسی طرح سے ہٹ سکتی ہے. ایسے ہی اگر آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے, اس سے پہلے معافی مانگے, حقوق العباد, اس کے بعد آپ توجہ دیں ان کلمات کے اوپر. تو صحیح فرمایا مفتی صاحب نے. مگر ماں ظاہر اس دل پہ سلام میں بھیج رہا ہوں کہ کیا پروردگار نے عجیب مخلوق بنائی ہے کہ اس کو پرواہ بھی اتنی زیادہ ہے, رو بھی رہی ہے, پٹ بھی رہی ہے, اور دوبارہ بھی ایسا ہوگا نا وہ حق میں دعا مانگے گی. دیکھیے گا